अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं बानो की नज़र और बानो की जनाब हर खबर पे गहरी नज़र। आज हम आपको क्या बताने वाले हैं? हम बताने वाले हैं जनाब के जो है इंतहाई गैर मामूली खबर है। ये बहुत बड़ी खबर है कि जनाब जो इसराइली फौज है वो हथियार डालने वाली है। ये किसने कहा? ये आर्मी चीफ जो कि इसराइल के हैं जनाब, हाँ उन्होंने कहा है। ये पूरी स्टोरी क्या है ये भी बताया और उन्होंने क्या कुछ कहा जिसकी वजह से लगता है जनाब कि वो हथियार डालने वाले। ये आर्मी चीफ का बयान जो बड़ा जबरदस्त है और उस वक्त में कहा गया है जब कि ईरान और इसराइल जंग लड़ रहे हैं, तो इस बारे में बताएंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे जनाब कि जो है ना पाकिस्तान जो है ना वो जनाब गुरु है। गुरु किसने कहा है? हाँ ये भी बताऊंगी किसने कहा है जनाब। और इसके साथ जो है ना ये भी कि जो है ना अब जो है क्या करने जा रहा है जो है ना ट्रंप को जो 10 जहाज हाँ पाकिस्तानी मिल गए हैं। तो ये मुकम्मल स्टोरी क्या है, यानी कौन से जहाज है? ये तेल बरदार जहाज है जनाब। पाकिस्तान में तो निकलता नहीं है, लेकिन फिर भी कहाँ से आए और किसने दिए और क्यों दिए? ट्रंप साहब को ये भी बताया किसने? ट्रंप ने खुद नहीं बताया जनाब, ये भी बताएंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि जनाब जो इसराइली हुक्मरान है ना वो जनाब लाइव टीवी शो में जो है ना रो पड़े हैं। तो ये मामला क्या है? सच्ची मुची वाला रोना है यार, मुंह जो बनाते हैं ना रोने वाला वो नहीं, बल्कि सच्ची मुची रो रहे हैं। लेकिन इन तमाम स्टोर रूम की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे वही रिक्वेस्ट है, रोहानी मैं आपसे करती हूँ कि आपने ज्यादा कुछ नहीं करना जनाब इतना है कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है और होस्ट के तो अपनी राय देने के लिए छोटा सा कमेंट जरूर कर दीजिए। सबसे पहले हम आते हैं कि जनाब जो इसराइली फौज के चीफ ऑफ स्टाफ हैं उन्होंने जो है ना अपनी हुकूमत को वार्न किया है, बिल्कुल वार्निंग दी है जनाब। उन्होंने खबरदार कर दिया है कि उन्होंने कहा क्या है। अब देखें ये जो उनका अब बहुत ही अहम बयान है, ये ऐसे वक्त में आया है जब ईरान की और इसराइल की जो है ना जंग जारी है। तो ऐसे मौके पे उनका ये बयान जो है ना मेरे ख्याल में तो उनकी फौज को, उनकी फौजी ताकत को मुतासर कर सकता है या नहीं ये आपने बताना मुझे कॉमेंट्स करके। लेकिन उन्होंने कहा क्या है ये मैं बताती हूँ। उन्होंने जनाब कहा है कि यानी कि सख्त जो वार्निंग है उसके बारे में उन्होंने ये कहा है कि फौज पर जो है ना बहुत ज्यादा दबाव है। कौन सी फौज? हाँ इसराइली फौज पे जनाब बहुत ज्यादा दबाव है। और इसके साथ उन्होंने ये कहा कि सिपाहियों की भी बहुत कमी है और ये कि रिजर्व फोर्सेस जो है ना वो थक चुकी हैं। और उनके बयान की तस्दीक ये भी है कि वहां की जो अपोजिशन लीडर है वो भी तो यही कह रहे हैं कि जनाब जो हमारी फौज है वो जो है ना बिल्कुल उन्होंने कहा कि ना कि हिकमत अमली की वजह से, यानी कि बगैर हिकमत अमली के उन्होंने जो है ना फौज को जंगी महाज पे भेज दिया है। और फिर ये भी कि जो है ना फौज थक चुकी है और ये कि अब जो है ना जो रिजर्व फोर्स है वो हमारी हिफाजत नहीं कर सक रही। तो उन्होंने जनाब काफी सख्त जो है ना तकरीर की है। उन्होंने बिल्कुल ठीक कहा है मुझे लगता है। और इसके साथ जो है ना अब रोने वाली जो बात है ना वो ये है जनाब कि वाकई जो लाइव वैसे तो सेंसर कर देते हैं, यानी कि अपने मुल्क की कोई ऐसी बर्बादी की दास्तान इसराइल जो है ना सुनाता नहीं है, लेकिन वो बर्बाद बहुत ज्यादा हो रहा है क्योंकि मुख्तलिफ जो मीडिया वाले हैं ना वो तो हाँ निकाल लेते हैं। तस्वीरें भी तो ऐसी ऐसी आ रही हैं, देख रहे होंगे आप। तो जनाब वो जो है ना बड़े मजे की बात यह है कि उनके जो मुख्तलिफ इलाकों के जो मेयर हैं, जो शहरों के मेयर हैं, एक सरहदी इलाका है मार्गिल्यूत इलाका जो कि लिबनानी सरहद के करीब है, उसके जो मेयर हैं वो तो जनाब लाइव टीवी शो में रो पड़े। उन्होंने पता क्या कहा? उन्होंने कहा कि जनाब ये जो यानी यूरोपीय ममालिक से कि जो है ना हम जो है ना इनसे मतलब इनसे निमट नहीं सकते। किन से भला? हाँ यही ईरान वालों से और क्या, और लिबनानी हिजबुल्लाह से। तो उन्होंने क्योंकि हिजबुल्लाह ने बहुत ज्यादा तबाही मचाई है जनाब। आपको पता है कि मतलब ये कि जितनी सबसे ज्यादा जो है ना वो जो है ना उधर यानी कि वस्त में बिल्कुल जो यानी कि दारुल हुकूमत है उधर भी, और दूसरा कि ये कि जो मतलब मुख्तलिफ इलाके हैं वहाँ पे हिजबुल्लाह हो, इधर से ईरान के मिसाइल और ड्रोन ये बहुत ज़्यादा तबाही मचा रहे हैं जो कि इसराइल बिल्कुल बता नहीं रहा। क्योंकि उसकी जाहिर सी बात है जो पूरी दुनिया उसे समझती है ना कि वो एक महफूज तरीन जो है ना मुल्क है, तो उसका जनाब कचरा चिट्ठा खुल जाएगा। इसीलिए वो खुद नहीं बता रहे बल्कि कहीं कहीं से कुछ ना कुछ निकल के आ ही जाता है सामने। तो उसने कहा कि जो है ना तस्लीम करो। किससे? हाँ यूरोपीय मीडिया और इसराइल अपनी हुकूमत से कह रहे हैं कि तस्लीम करो कि जनाब जो ये जो सूरत हाल है इससे निमट नहीं सकते। और ये भी कि जनाब यहाँ पर हर चीज जो है ना तबाह हो गई है और कोई मुल्क, जी ये बड़ा जबरदस्त फिक्र उन्होंने बोला कि कोई मुल्क भी इसराइल का जो है ना साथ नहीं दे रहा। और इसी तरह बिल्कुल करीत का एक जो है ना करीत चमुना का एक इलाका है, उसका मेयर जो है ना वो भी जनाब मीटिंग में फट पड़ा है। उसने तो बड़ी जबरदस्त बातें की हैं। उसने कहा कि ये जो है ना इन्होंने जनाब उनकी पॉलिसियों पे भी तनकीद बहुत ज्यादा की हुकूमत की है, नेतन्याहू की पॉलिसियों पे भी। और उसने कहा कि हिजबुल्लाह जो है ना वो जीत गई और इसराइली रियासत जो है ना वो हार गई है और बिल्कुल तस्लीम कर लिया, यानी कि नाकाम हो गई है, बिल्कुल
بالکل ہار گئی ہے, ناکام ہو گئی ہے. اور اس کے ساتھ جو ہے نا ان میئر نے یہ بھی کہا کہ مطلب یورپی ملکوں سے کہ ہمارے لیے کچھ کرو, ہم جو ہے نا تباہ و برباد ہو گئے جناب. تو انہوں نے مجھے لگتا ہے کہ کافی مطلب بالکل جو یہ تھا نا مارگلیوت کا جو میئر تھا وہ تو رو پڑا ہے نا, ایسے وہ جو جھوٹا موٹا منہ بنانا ہوتا ہے نا رونے والا, وہ نہیں بلکہ سچ مچ آنسوں والا رو پڑا ہے جناب. اور اس کے ساتھ جو ہے نا اس نے کہا کہ جو دوسرے ہے نا شمونہ والا علاقہ, اس کے جو میئر ہے وہ کہہ رہے تھے کہ ایک شہر تو صفحہ ہستی سے مٹ گیا, اور اس کی آبادی جو ہے نا وہ تقریباً 26,000 تھی, اور جس میں سے اس نے کہا کہ تقریباً جو ہے نا 16,000 تو جا چکے ہیں, باقی جو 10,000 بچے ہیں وہ 10 دن اگر اور بمباری جاری رہی تو وہ 10,000 میں سے 10 بھی نہیں بچیں گے, یعنی کہ سب چھوڑ کے جا رہے ہیں. ظاہر سی بات ہے جو جنگ والے علاقہ وہاں تو کون رہتا ہے, کوئی بھی تو رہنا پسند نہیں کرتا. اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جناب جو ہے نا اس کے ساتھ ایک اور علاقہ ہے اشدود, اس میں جناب جو ہے نا ٹینک وغیرہ جو تھے نا اور اس کے کافی جو فوجی ساز و سامان تھا اس کو بھی تباہ کر دیا گیا نا. تو اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جناب 10 یہ تو ٹرمپ صاحب نے خود, ہاں ٹرمپ صاحب ایسے بھولی باتیں کرتے ہیں, یقین کریں ان کی باتیں سن کے بندہ انجوائے کرتا ہے. ہاں مجھے لگتا ہے کہ ایسے عجیب یعنی مذاق مجھے لگتا ہے کر رہے ہیں, یا پھر جو بھی بات کرتے ہیں یعنی جھوٹ بھی ہو تو بھی اتنے کانفیڈنٹ سے کر رہے تھے. تو انہوں نے جناب انہوں نے بتا دیا کہ جو ہے نا مجھے ایران سے نا 10 جو ہے نا بحری جہاز آئے ہیں جن پہ جو ہے نا پاکستانی پرچم لگا ہوا تھا. تو جناب یہ دیکھیں کہ جھوٹ ہے یا سچ ہے, مجھے سچ نہیں لگتا ویسے, لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کامنٹ ضرور کیجیے گا. اس کے ساتھ میں آپ کو بتاؤں کہ جو ہے نا جو بھارت کے جو وزیر خارجہ ہیں انہوں نے جے شنکر, ہاں اس نے بڑی بکواس کی ہے. اس نے جناب کہا ہے کہ جو ہے نا ہم بتایا تو ہے, وہ کہہ رہا تھا نا کہ بھارت جو ہے نا پاکستان کی طرح وہ دلالی نہیں کر سکتا. تو جناب اس پہ نا ایک جو ہے نا ان کی ایک چینل ہے ٹائمز ناؤ, تو اس پہ جو ہے نا ان ایک اپوزیشن میں ہے نا وہ پون کھیڑا, ہاں وہ بتا رہا تھا اس کو, اس سے جب سوال پوچھا گیا نا اسی لفظ کے بارے میں, تو اس نے پتہ کیا کہا, اس نے کہا کہ جناب یہ جو ہے نا یہ جب یوکرین میں پاپا جنگ رکوا رہے تھے, اب دیکھیں پاپا بنا رہے. اور ویسے مودی کی آپ نے بہت سے شارٹس دیکھے ہوں گے نا, مودی نے ایک دفعہ کہا تھا کہ جناب جو اسرائیل ہے وہ جناب فادر ہے, اور ہاں ماتا جو ہے تو وہ تو ہے جس کی سندور میں, حالانکہ پاکستان نے ان کے مانگ میں سندور بھرا تھا, لیکن وہ انہوں نے پھر بھی پاپا جو ہے نا اسرائیل کو بنا لیا ہے. تو یہ مودی صاحب خود بتا رہے ہیں, میں نہیں بتا رہی. اچھا انہوں نے کہا ہے جناب کہ جو ہے نا جب یعنی جنگ رکوا رہے تھے تو آپ دلالی نہیں کر رہے تھے, تب یہ اچھل کر جا رہے تھے, اور اس وقت پاپا جنگ رکوا رہے تھے یوکرین میں, تب یہ دلالی نہیں تھی. ہاں یعنی جب موقع آتا ہے تو دلال بن جاتے ہیں جناب. تو انہوں نے خاصا رگڑا, اور اس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ پاکستان گرو ہے جناب دیکھیں نا پاکستان مذاکرات کے بارے میں پوری دنیا, اور جرمنی کے وزیر خارجہ نے بھی تو تصدیق کر دی ہے نا کہ جرمنی کے وزیر خارجہ نے کہا کہ واقعی جو ہے امریکہ اور ایران کے جو ہے نا بات چیت وہ ہو رہی ہے, اور اس کے پیچھے جو ہے نا وہ انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان میں, اور ہو سکتا ہے کہ یہ جو میٹنگ ہو جو یعنی مذاکرات ہیں اس میں جو ہے نا وہ ہو سکتا ہے کہ پاکستان میں ہو, یعنی کہ تصدیق کر دیا ان مذاکرات کی, جن کی سٹوری پوری آپ میرے خیال میں زبان زد عام ہو چکی ہے. تو لیکن پھر بھی میں کل والے ولاگ میں بتاؤں, آج نہیں بتاؤں گی. اور اس کے ساتھ جو ہے نا میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو ہے نا اب جو یہ اسرائیل ہے نا اس کے مار کھانے کا وقت شروع ہو چکا ہے, اور میرے خیال میں اسی لیے جو ایران کہہ رہا ہے نا کہ نہیں اب وہ ٹرمپ صاحب نے مزید یہ جو ہے نا ٹائم بڑھا دیا ہے, جو 5 دن دیے تھے نا کہ جو ان کی یعنی کہ توانائی کی تنصیبات ہیں ان پہ حملہ نہیں کروں گا, تو اب جناب اس نے مزید اس میں توسیع کر دی ہے. تو دیکھنا یہ ہے کہ کیونکہ ایران تو بار بار انکار کر رہا ہے, اور دوسرا یہ کہ کل میں آپ کو بتاؤں گی کہ کس طرح جناب ہماری CIA نے جو ان کے موساد کا جو ہماری یعنی کہ انٹیلیجنس ہے اس نے موساد کا منہ کالا کس طرح کیا ہے, یہ کل والے ولاگ میں انشاءاللہ میں آپ کو بتاؤں گی. لیکن تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.